मस्जिद नबी है। आप फरमाते ने मेरा पतरेर फज़ल इब्न अब्बास किथे आओ, मेरा पतरेर अली इब्न अबी तालिब किथे आओ। नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़ने वाले बैठे जे। आप फरमाते ने मेरा पतरेर फज़ल इब्न अब्बास किथे। नजरा नबी पाक ने चुकियां ने, बुखार बड़ा है, जिसम ते भर भर पानी दियां मशकां पा रहे ने। आप फरमाते ने मेरे आले मुहम्मद भी रो रही है, क्रैश भी रो रहे, अंसार भी रो रहे ने। आप फरमाते ने फातिमा तू क्यों रो रही है? आंधी है बाबा मेरे बाबे मुहम्मद दे दुख पता नहीं कदों मुक्कणगे। आप फरमाते ने बेटी तेरे बाबे दे दुख मुक्कण ही वाले ने। अल्लाहु अकबर अल्लाह। आप फरमाते ने मैनू नमाज वास्ते लैके चलो। सुनो मौला अली पाक कहंदे ने मेरे नबी दे कदम जमीन ते लगदे पे, उंगलां रगड़दियां पईयां ने जमीन दे नाल, ते मैं मस्जिद वल लैके जा रहा मैं। नबी पाक इंज कंधियां ते हाथ रखे ने। आप फरमांदे ने मैनू मस्जिद वाल लैके चलो। तू हट्टा कट्टा मस्जिद च नहीं आंदा, तू जीरा दुकान छड़ के मस्जिद च नहीं आंदा, बाजार छड़ के मस्जिद च नहीं आंदा। मेरे नबी जा रहे। आज तो बाद ये लफ्ज़ नहीं कहना कि कौले रसूल पढ़ते रहो नमाज, ये कौले रसूल है, ये नहीं कहना। जरा सुनिए कहना कि ये पढ़ते रहो नमाज ये पहले रसूल है। एक रोज़ मोमिनों तुम्हें मरना ज़रूर है, पढ़ते रहो नमाज तो चेहरे पे नूर है। एक रोज़ मोमिनों तुम्हें मरना ज़रूर है। अल्लाह अकबर अल्लाह। मेरे नबी मस्जिद च चले गए। आप फरमाते ने पुत्रों में तड़ना जो कोई गल्लां बहुतियां ही गहरियां करना चाहना है। मेरे नबी दे सहाब करीब बैठ गए ने मस्जिद नबी च। आप फरमाते ने पुत्रों जे किसे लेना देना होवे ते मैं हाज़र हाँ। एक सहाबी खड़ा हो गया, मेरे नबी करीम नूं आंदा है सोने मैं तुहाडे कोल एक दिरम दिनार लैना है। आप फरमाते ने फज़ल इब्न अब्बास अली इनू मेरा कर्जा उतार दिया जे, इनू दिरम दिनार दे दिया जे। नबियां दे सरदार ने सारी कौम दी सिफारिश करनी है। मेरे नबी ने सिफारिश करनी ते असां बख्शिया जाना है। हजूर शफात करनी ते असां बख्शिया जाना है। जिन्हों अल्लाह नबियां रसूलां दा सरदार बनाया है वो एक दिरम दिनार वे किसे दा खा के राजी नहीं। अज बाबियां दा की बनेगा? तहज्जुद गुजार डाकुआं दा। ये तहज्जुद गुजार डाकू मत्थे दे स्टामा जिडे मरा पाए ने, उमरे कीते ने, हज्जां कीतियां ने। आंदे पुत्रो गूठे लवा लो किते कुड़ियां हिस्से ना लै जान। एडियां जो तेनू बेटियां पैड़ियां लगदियां सी, जमदियां नू किसे टोए च ना देंदा हो, जमदियां नू किसे नहर च रोड़ देंदा हो। ना कुछ देना पैंदा ना लेना पैंदा हो। पर एक मेरी गल याद कर ली, पुत कपुत हो जांदे ने, धीआं मापियां दियां बीमारियां साम लैंदियां ने, धीआं मापियां दे जनाजे साम लैंदियां ने। ओए पुत्तर नकम्मे लियाओ कुरान में फतवा दवा। अलफ लाम तो लैके वन्नास दी सीन तक पूरे कुरान चल्ला ने एक ऐत नहीं उतारी। ये कारी साहब मुझे व्हाट्सअप कर दें, मैं अपने फतवे को बदलूंगा। अल्लाह ने पूरे कुरान च किते नहीं कहा कि जनाब औलाद नाल प्यार करो, अगर क्या वे ते मैनू ऐत सेंड करया जे। अल्लाह ने ये जरूर कहा है इन्नमा अम्मालुकुम औलादुकुम फितना, माल भी फितना औलाद भी फितना है। एक कितना बड़ा फितना है। बाबे ने तहज्जुद भी पढ़ी है, उमरा भी कीता है, हज भी कीता है, तस्बीह भी पढ़ी है, जिक्र भी कीता है, एदी इबादत असर नहीं कीता। धी दा हक पुत्र दे नां गूठा लाता। इतना बड़ा फितना औलाद। सादकाबाद एक आलम नूं मैं मिलिया, मैं पूछया बजुर्गो ताड़ी औलाद किन्नी? कहंदा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मैनू इस फितने तो महफूज रखे। मैं चौंक गया, मैं कहा पहला बे औलाद। एक गल मैं कोई 18 साल पुरानी सुना रहे हैं, 27 साल हो गए ने मैनू तबलीग कर दिया, ते मैं वो बाबे नू गल ना लाया। मैं कहा बजुर्गो ये गल पहली बार ही मैं सुनी है। बे औलाद बंदा कहंदा अल्हम्दुलिल्लाह। कहंदा मौलवी साहब इसलिए क्या अल्हम्दुलिल्लाह, अगर औलाद हुंदी पता नहीं मैं किन्नियां ना ठगियां मार चुकियां होनियां सी। कहंदा मैं ते अपने अल्लाह दी हुण इबादत करना है, मैनू मेरा मुतमैन ज़मीर के मैं इंशाअल्लाह अपने अल्लाह नू हिसाब देना है और मैं किसी दा हक नहीं मारे।
किन्ने बाबे बैठे ने आंदे ने पुत्रो किते कुड़ियां हिस्से ना लै जान। कई बाबे बदमाशी करते ने, धी नूं ब्लैकमेल करके आंदे अपनी मर्जी नाल ही ला दे, नहीं तो भरावां तैनूं मिलना नहीं, भरावां तैनूं मिलना नहीं। अल्लाहू अकबर, मेरी तौबा। बाबा गल लिख ला ध्यान दे नाल मेरे वीरां। इत्थे नौशहरा विरकां दा वाकिया ही, बाबा फौत हो गया, इहदे जनाजे नाल बड़े बड़े लोग शामिल, इहदे पुत्र भी शामिल, इहदे भरा भी शामिल। एक बाबा खड़ा हो गया, आंदा लोगों मैं 12 लाख रुपया लेना, ये पुत्र भी चुप, ये भरा भी चुप ने। बाबा खड़ा हो गया, आंदा लोगों मैं 12 लाख रुपया लेना, ये पुत्र भी चुप ने, ये भरा भी चुप ने। हुण बाबा खड़ा हो गया, हुण पुत्रां नूं बोलना चाहिए, असी वारस हां, 12 लाख देवांगे। पुत्र भी चुप, भरा भी चुप, रिश्तेदार भी चुप। इहदी बेटी नूं पता लगा, दौड़ी दौड़ी आई, आदि वे मेरे बाबल ते अबेलिया कर्जा मैं उतार दांगी, मेरे बाबल दी मंजी वेखी नहीं जावे मेरे कोल। आंदा नहीं मैनू अभी चाहिए। इन्हें कन्नां दियां डंडियां उतार दित्तियां, हत्थां दे कड़े ते ब्रैसलेट उतार दिते। आदि लैवे मेरे बाबल दे अबेलिया, अभी ते मैं इतने जोगी, कर्जा मैं उतार दांगी। बाबा उच्ची उच्ची रोन लग पिया, आदा लोग मैं 12 लाख लेना नहीं, मैं 12 लाख देना है। इहदी मान सी मेरे कोल, मैनू आंदा सी मैं मरा मेरे वारसां नूं दे आवीं। जे मैं कहंदा मैं 12 लाख देना है, इहदे पुत्रा आखना सी मैं वारस, भरावा आखना सी असी वारस, पर मैं वेखना सी मोहियां दा कौन वारस बनदा है। आदा अज पता लगा है, धीआं घर मापिआं दे रहमतां ने हुंदियां, मापिआं नूं दुख आवे बुक बुक ने रोंदियां। मापिआं दा दुख सुन रात तुर पैंदियां, तवे उत्ते रोटी होवे रोटी भुल जांदियां। मैं जुमला कवांगा बड़ा वड्डा है। मेरा एक दिन बेटा मैनू कहंदा, पापा ये आप इनको नहीं झिड़कते, मुझे झिड़क लेते, मेरा एक ही बेटा है। मैं क्या बेटा बात सुने गले लगे। मैं क्या मेहमानों को कौन मारता है, मेहमानों को कौन झिड़कता है? कहता पापा मेहमानों को तो कोई नहीं झिड़कता। मैं क्या बेटा ये मेरी मेहमान बेटियां हैं, 6-7 साल बाद अपने घर चलियां जानी है, मेहमानों को कौन मारता है? हाथ जोड़ांगा ताडे अगे भी, और जिंदगी च बेटियां नाल प्यार कर ला। भाबियां मर्जी नाल खाण भी नहीं देंदियां, भाबियां मर्जी नाल पीण भी नहीं देंदियां। मैं 6 दफा साल उम्रे ते गया अल्लाह दे फजल नाल, ते मैं 6वीं वारा इहो ही दुआ कीती, अल्लाह जद तक मेरियां धीआं बूहियां ना उठन, बुढ़ियां ना होण, मैनू अपने कोल ना बुलाई। मैनू एक बंदा आंदा मदनी साहब ये दुआ क्यों कीती? मैं कही कोई वजह है, मैं जिंदगी च यतीमी वेखी, भाबियां मर्जी नाल खाण भी नहीं देंदियां, भाबियां मर्जी नाल सौण भी नहीं देंदियां, भाबियां मर्जी नाल खरीदन भी नहीं देंदियां, भाबियां मर्जी नाल कपड़े पहनन भी नहीं देंदियां। भाबियां कदी नहीं मावां बनियां, मावां ही मावां होंदियां ने। मापिआं दे घर धीआं दे लई कदों कोई थावां होंदियां ने। मां मरी ते रिश्ते मुक गए, खेड सी मां दे सावां नाल। तेरा घर मां चंगा लगदा, तेरे सोने सावां नाल। ओहो वेड़ा ते ओहो वीरे, शिकवे नहीं भरावां नाल। सौरा कर मैनू चंगा लगदा, मैं पुत्तां वाली हो गई हाँ। कोई दुख नहीं अम्मा मैनू, मैं सुखां वाली हो गई हाँ। इको दुख नहीं माए मैनू, तू जो मेथों खो गई हाँ। मेरा दुख सी सांझा तेरा, वंडन वाला लब्बा नहीं। जिन्नू दिल दा हाल मैं दसां, पिछण वाला लब्बा नहीं। अज रोंदियां तेरियां जाइयां, हर आजा अम्मा राणीए। ईदां ते शिवरातां आइयां, आके सब ने बोलियां पाइयां, वेखनी साडियां ईदां आइयां, तेरियां क्यों नहीं ईदां आइयां, वखानी तेरियां ईदां आइयां। किवें
میں اج عید وکھاواں آ جانی مہرانیے اج روندیاں تیریاں جائیاں گھر آ جا اماں رانیے تیاں دی قسمت پردیس وے بابر پتراں لئی جگیراں اے ظالم سساں دنیا تے ایویں کہندیاں نے نواں نوں گھر سامنا نہیں آوندا نہیں پہنے تو عورت ذات امام غزالی نے لکھیا جڑی عورت چ سپنی دی صفت ہوئے کتاب دا نام نصیحت الملوک امام غزالی اپنی کتاب چ لکھ دینے پھڑی عورت چ سپنی والی صفت او تو بڑی مٹھی ڈنگ مار دی تے بیڑا گرک کر دین دیئے اے سپنی نہ بن سپنی اپنی جنس نو کھان دیئے عورت نہیں کھا سکدی اج کنیاں سسائیں آندیاں بہو کار نہیں سنبھال دے اینو کار بناونا نہیں آندا شرم کرنی پینے شرم کر عورت نو کہنی نو گھر نہیں سامنا ہوندا جس عورت کو اللہ نے اپنا کعبہ آباد کرایا ہے خانہ کعبہ عورت کو اللہ نے آباد کرایا اما حجرہ ڈیرہ لا کے بیٹھی یہ عورت کی توہین نہ کرو بیبیوں بندیاں نے تانوں کی ڈسنا ہے تسی بیبیاں ہی ایک دوسرے نو ڈسن لی کافی جے عورت ذاتی عورت کو ڈسنے کے لیے کافی ہوگی بندے تے بہت دن باہر رہندے میں بیبیاں نو کہاں گا عورت ذات گھر نہیں سامدی اے جی اینو پیسے نہیں پڑھاونے اینو پورے زیور نہیں پڑھاونے نہیں شرم کرنی پینے جنہیں اپنی عزت تیرے پتر دے اگے رکھ دیتی تینو زیور چنگا لگدا پیا جس عورت نے اپنی زندگی تیرے بیٹے کے نام لگا اور تم کہتی ہو کہ اس کے پیسے چھپانے تے گل لکھلا ناصر مدنی تیرے پنڈ آیا نہیں پینا لکھلا کسے چٹے کاغذ تے جڑی تے نصیحت ہو جے اگر تیری بہو نکمی نہ ہوندی تیری ویلی چ کتیاں ہگنا سی الواں بولنا سی اے تیری نو نہیں تیرے پارس جمے نے نہیں تیری ویلی چ کنے بہنا تیری زمین کتیاں نے ہگنا پرنا سی لوکاں قبضہ کرنا سی انتریاں دی کھٹی دے کتے جان گواہ اے بن جانی سی مثال اے نو نے اپنے حسن نو ختم کیتا چہرے نو ایتھے سائیاں پہ گیاں تیرے پوترے نو دودھ پیاندیاں ہڈیاں دی مٹھ بن گئی تو دے کلو پتر دی تنہا لکونی ہے جنہیں اپنی زندگی تیری وراثت دے نام لاتی بہو پہ کتنا ظلم ہوتا ہے ڈس کے ظالم نے مسال ہی ختم کرتی عورت نے آندے نے اپنا مارو تے چھاویں سٹو وہ بھی موگی گل سکی پڑیوی لیاندی حضرت حدیث پاکے ماسی ماں دی جگہ تے ہوندی ہے پر اس عورت نے ماسی دے رشتے نوی داغدار کرتا پڑیوی نو بنا کے لیاندی پھر انہوں پہلوں گلا کٹ کے ماریا پھر او دے پیڑ چو اپنا ہی پتر کڑیا اپنا ہی پتر پترہ پتر ہی ہوندہ ہے پتر دی نشانی ہوندی ہے نا اپنے پتر دا پتر ماریا پہلا قتل دجا پنیوی ماری تیسرا قتل تیسری نو ماری تیسرا قتل چوتھی محمد عربی دی کلمے علی تی ماری چوتھا قتل کنے رشتیاں دا قتل ہویا ہے 4 رشتیاں دا قتل ہویا ہے ڈس کے واقعہ ایک ساس نے 4 رشتیاں دا قتل کر دیتا ظالم نے منہ ساڑ دیتا بھائی جان جس پیو نے میک اپ کر کے ہار شنگار کر کے تی دے منہ نو سجایا تے ڈھولے پائی اس پیو کو سڑیا منہ تی دا پہنچیا ظالمو ہم تمہیں جلانے کے لیے تو بیٹیاں نہیں دیتے ہم تمہیں چلانے کے لیے تو نہیں بیٹیاں دیتے مارنے کے لیے تو نہیں دیتے واپس کر دو تم طلاق کس لیے بنی کیوں جلاتے ہو قرآن کہتا وَإِنُ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَ ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو تانے میں مارتے ہیں جو انڈ پیچھے چغلیاں کر دے لوگوں سسا تانا ہی انج دیاں مار دیاں ہیں کہ لڑکیاں خود کشی کر جان دیاں
شریعت نے تانے مینے کو کہا یہ ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے، بربادی۔ میں تانوں ہی ہاتھ جوڑ دینا جیس جگہ تے جننے میرے یار بیٹیاں لے بیٹھے، بیٹی رات 1 بجے فون کرے بابا مجھے لے جاؤ، فوراں لے آیا کرو، اگر صبح تک اس نے خودکشی کر لی تم ہی قتل وچ شریک ہو جائیں گا، تم بھی اس قتل میں شریک ہو جائیں گا۔ آج پنجاب کا گندہ کلچر ہے، بیٹی نو اندے تو اتھے ہی مرنا اتھے ہی جینا ہے۔ یہ کہاں سے تم نے سبق سیکھ لیا؟ وہ ظالموں کے آگے اپنیاں بیٹیاں رکھتے ہو، وہ درندوں بیڑیوں کے آگے ننداں بھی میں نے مارن، دیور بھی میں نے مارے، بغیرت خامد ہے جڑا اپنے چھوٹے پرا کولوں اپنی بیوی دی بستی کراندہ، اس سے بڑا بغیرت کون ہوگا؟ شریعت نے تو اتھوں تک عزت دیتی، جدو بہو بن گئی ہے نکاح پڑھیا گیا تے 8ویں حصے دی مالک بن گئی ہے۔ ہجے کار چ بہ کے کار نہیں پہنچی تے کنویں حصے دی مالک بن گئی ہے؟ 8ویں حصے دی مالک، 8ویں حصے دی مالک۔ اور ساڑھے بندے چول جے کٹھے ہو کے آندے نے چل نکل نکل جا میرے کرو، اور بغیرتا بشرما نمک رامہ احسان فراموشا، جنہیں تیرے 4 پتر جمے نے او دی اے ویلیو کنوانا نکل میرے کرو، نکل میرے کرو۔ یہ چھوٹا لفظ ہے، اور جوانی واپس کریں گا، اس کے گلان دا حسن واپس کریں گا، تے ڈسکے چے ہجے تے زیور بھی میلا نہیں ہویا، تے باپ نے ہڈیاں دی پانڈ بزرگو رانا صاحب ٹرک پر کے 3 توریا تے گٹھلی ہڈیاں دی واپس لئی، ٹرک پر کے توریا ہڈیاں دی موٹ واپس، اینی کو گٹھلی بنی ہے۔ وہ ظالمہ وہ گوٹے لے سوٹ چ توری، وہ ظالمہ تسا گٹھلی پوری چ بنا کے واپس پیش کی۔ تیاں رانیاں کنہ جمیاں تے کنہ لے جانیاں، تیاں رانیاں کنہ جمیاں تے کنہ لے جانیاں۔ او میرے نبی نوان کے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ روایت کر دینے کہ میں ویکیا نبی پاک تے گندی ہوجری کسے سٹی، تیسی پجے پجے گئے فاطمہ تیرے بابے تے کسے گندی ہوجری سٹی ہے۔ سیدہ فاطمہ دوڑی دوڑی آئی، آن کے ہوجری پران کر کے زارا پاک سلام اللہ علیہ نبی پاک نو سہارا دیتا تے کہندیاں نے بابا اے مکے دے کافر نہیں جان دے، میرے بابے محمد دیاں کڑیاں اچیاں شانہ ہیں، میرے ابو محمد دیاں کڑیاں اچیاں شانہ ہیں، اے مکے دے کافر نہیں جان دے۔ میرے نبی فرمان دینے شاءاللہ جیویں جوانیاں مانے ہو میری لاڈ فاطمہ، میرا مکھن تے میری ملائی فاطمہ، وہ میرا چن ہو میرا مکھن تے میری ملائی فاطمہ، اپنے بابے نو دلیر بن کے وکھان والی، پتر بن کے وکھان والی میری دلیر فاطمہ، اپنی ماں خدیجہ دی تصویر بن کے وکھان والی میری غم خار دی فاطمہ، اپنے بابے دے دکھ نو اپنا دکھ سمجھن والی میری بیٹی فاطمہ۔ بابا تیرا کی بنے گا؟ مکے چے بیٹی وفا کی تھی تے میرے نبی مدینے دے ممبر تے کیا جنہیں میری بیٹی فاطمہ نو دکھ دیتا، گویا انہیں میں محمد نو دکھ دیتا ہے۔ آج کتنے بوڑھے بزرگ ہیں بیٹیوں کا حق مار کے بیٹھے ہوئے۔ اللہ دے نبی فرمان دینے وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ إِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَىٰ وَمَا هُمْ بِسُكَارَىٰ وَلَٰكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ۔ اللہ اندہ ہوشاں اڈیاں ہون گیاں، انج لگے گا جو میں لوگ کا نشہ کیتا پانگ پیتے، حالا نشہ نہیں کیتا ہے گا۔ اللہ پاک کہن گے میں اس بڑھے نو سیڑ تے کر لواں گا۔ اللہ کہن گے ایدر آئے نا، تجر گزاریں ڈاکواں چ کھڑائیں، کوئی کہے گا میں توڑی دی تاڑ لٹی، کوئی کہے گا میں ریڑی لٹی، کوئی کہے گا میں دکان لٹی، کوئی کہے گا میں گڈی لٹی، کوئی کہے گا میں فلانے نو ڈاکا ماریا۔ اے تجد گزار ڈاکو بابا کہے گا اللہ میں سکی تی نو ڈاکا مار کے پتر نو دے آیا۔
कितने बुजुर्ग बर्बाद हो गए, कबर च डिस्कां फिरनियां, रूटा वेटर फिरने लग पता जाना। कितने मस्जिदों के इमाम हैं जो रोज लोगों को जनाजे पे ये पैगाम देते हैं, बुजुर्गों हजूर दे सामने जाओगे